जिस किस्म की बातें हमारे वज़ीर आज़म ने चंद मौक़ों पे ख़वातीन के बारे में की हैं, उसके बाद जिस लेवल पे उनको सोशल मीडिया पे डिस्कस किया गया है और पैट्रियार्कली ऑब्सेस्ड मर्दों ने उसको जिस तरीके से अपने लिए एक वारंटी समझा है और दुनिया में ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स के अंदर आपका मुल्क जो है पूरे जो दुनिया के ममालिक में सेकंड लास्ट नंबर पे आप आते हैं। मीनार पाकिस्तान पे वाक़या हुआ, उसमें 3 घंटे तक 15 की कॉल के बाद पुलिस नहीं आई। उसके बाद जो कुछ तबादले हुए, क्या वो रिस्पांस हुकूमत का काफ़ी था? क्या जुर्म जो हुकूमत का मौक़िफ़ है कि जी वो उस दिन 5 मुहर्रम थी, 400 मजालिस थी, पुलिस बहुत मसरूफ़ थी, हम क्या करें? तो उसके बाद ये मुख्तलिफ़ तौजीहात पेश की जा रही हैं और अब एक कमेटी बनाने का फ़ैसला हुआ है यह कि हम जा किस तरफ रहे हैं। लेकिन एक बात तय है कि जिस किस्म की बातें हमारे वज़ीर आज़म ने चंद मौक़ों पे ख़वातीन के बारे में की हैं, उसके बाद जिस लेवल पे उनको सोशल मीडिया पे डिस्कस किया गया है और पैट्रियार्कली ऑब्सेस्ड मर्दों ने उसको जिस तरीके से अपने लिए एक वारंटी समझा है टू डू एंड से व्हाटएवर, उसका कुछ ना कुछ असर मुझे तो ज़रूर नज़र आता है। पहले भी ये सब होता होगा, ये कोई 2 साल में नहीं हुआ, 3 साल में नहीं हुआ, हमारी हिस्ट्री है इस सब की, इस किस्म की मेंटल हेल्थ की एक हिस्ट्री है। लेकिन ये अब आके क्यों हो रहा है? इसका सिर्फ एक सीधा सा मतलब ये निकलता है कि कोई हमारे लीडर्स को ये समझा दे कि आप प्लीज़ अपनी ज़ाती राय अपने तक रखें, उसको बैठ के इंटरव्यूज़ पे नशर मत करें, क्योंकि लोग उसको किस कॉन्टेक्स्ट में लेते हैं और फिर किस तरीके से प्रैक्टिस करने को अपनी आज़ादी समझते हैं, या आप नहीं रोक सकते। दूसरा, मॉब मेंटालिटी आप देखें कि एक लड़की के बराबर 400 मर्द हैं और एक ने भी उसे डिफेंड करने की कोशिश नहीं की। रादर सारा सोशल मीडिया उस एक वाक़े को कंट्रोवर्शियल बनाने पे तुला हुआ है। यानी एक तो लड़की के साथ ज़्यादती हो और उसके बाद वो उस ट्रॉमे से गुजरे जो उसको इन्वेस्टिगेशन फेस करनी पड़ती है अगर वो रिपोर्ट करने की हिम्मत कर ले तो, और थर्ड वो सोशली अपने आप को जस्टिफाई करे कि मैं झूठ नहीं बोल रही। तो क्या आपको लगता है कि ये माशरा औरत के लिए सेफ़ है और किसी एक कमेटी से या 10 कमेटियों से कोई फ़र्क पड़ेगा? जनरल अमजद साहब, वज़ीर आज़म ने आज ये भी कहा है कि जो नई टेक्नोलॉजी है ये बेरारवी फैला रही है। उनके जब वो जवान हुए थे तब माशरा ऐसा नहीं था। ये जो नया माशरा और नई यूथ आ रही है वो टेक्नोलॉजी की वजह से और इंटरनेट की वजह से उनमें ऐसी बात हो रही है। आप दुरुस्त मानते हैं? लेकिन जो माशरे में मसाइल आ रहे हैं, जिस तरह डीजनरेशन माशरे में हो रही है, मैंने ये वीडियोस बात देखी भी। उसके बाद मीनार पाकिस्तान की वीडियो के बाद एक वो रक्शे वाली वीडियो आई, एक और वीडियो कोई किसी ने चलाई भी है, वो जो एक खातून को किसी गाड़ी में बिठाने की कोशिश कर रहे हैं और वो पीछे से लोग उसके कपड़े नोच रहे हैं। ये चीजें तो ये कोई अजीब किस्म की फ्रस्ट्रेशन है जो कि मैं समझता हूँ हमारे सबके लिए, जो बच्चों के पेरेंट्स हैं उनके लिए भी ये एक लम्हा फिक्रिया है। जो माशरा है वो जब डिस्कस करता है, मैंने इसके ऊपर जो ट्वीट्स पढ़े और जो रिएक्शन वगैरह, जब ये मीनार पाकिस्तान का वाक़या हुआ है तो 17 अगस्त को और 18 अगस्त को इंडिया से इसके ऊपर बेशुमार ट्वीट्स किए गए और पाकिस्तानी मर्दों के खिलाफ और माशरे के खिलाफ बेतहाशा बातें की गई। ये एनालिसिस जो है मुझे किसी ने भेजा, मैंने देखा। उसमें बात मसलन उसमें ये कहा गया कि पाकिस्तान में रहते हुए तो अल्लाह ना करे किसी के यहाँ बेटी पैदा हो, या ये कि मर्द हजरात जो हैं वो तो लगता है यूं कि सब ठीक है जंगली बन। तो ये वो चीजें हैं जो आपको मजीद आपके यहाँ मसाइल पैदा कर सकते हैं। वजीर आजम साहब वो कह रहे हैं, जो पाकिस्तान के मौलवी, पाकिस्तान के उलमा कह रहे हैं कि इसका ताल्लुक अखलाकी बेरारवी से है। तो क्या जिस अखलाकी बेरारवी नाम लेते हैं वो पाकिस्तान में मगरिब से ज़्यादा है? क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि लंदन की मसरूफ़ तरीन शाहराह पे, मसरूफ़ तरीन बाज़ार में, ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट में रात 2 बजे भी कोई इस तरह कर सकता है? कभी आपने सुना है कि वाशिंगटन में, न्यूयॉर्क में, तो या तो हम उनसे ज़्यादा अखलाकी तौर पर ख़राब हो गए हैं या मसला कुछ और है, या यकीनन हम उनसे अखलाकी तौर पर ख़राब हैं लेकिन मुख्तलिफ अंदाज में, और उसकी वजह से ये हो रहा है कि पाकिस्तानी माशरा अभी तक इस बात को तस्लीम करने को तैयार नहीं है
کہ گھر کی چار دیواری سے باہر عورت کی کوئی جگہ ہے، پبلک سپیس میں اس کی کوئی جگہ ہے، ورک سپیس میں اس کی کوئی جگہ ہے، بزنس میں، بازار میں اس کی جگہ ہے. یہی مولویانہ سوچ ہے، اور اس مولویانہ سوچ کی وجہ سے یہ ہیراسمنٹ بڑھ رہی ہے. کہ آپ لوگوں کا دل ہے کہ ہر گندے چھپڑ کے اندر کمل کے پھول کھلیں گے، ایسا نہیں ہوتا ہے. جیسا معاشرہ ہے ویسے ہی بچے اور نوجوان پیدا ہو رہے ہیں. اور وہ پسماندہ سوچ معاشرے میں رواج کرنے کے لیے ہم نے 40-50 سال کام کیا ہے. یعنی جو جس کو میں سوشل انجینئرنگ کہوں، جو سماج کو جس راستے پر ڈالا گیا ہے، جب ریاستی سطح پر چادر اور چار دیواری کے نعروں کو ترویج دی جائے، جب یہ کوشش کی جائے اعلیٰ ترین سطح پر کہ خواتین جو ہیں وہ اقتدار میں نہیں آ سکتی، اگر وہ آئیں گی تو اچھی حکمران ثابت نہیں ہوں گی، اور اس کو استعمال کرنے کے لیے ان پسماندہ سوچ کے لوگوں کو استعمال کیا جائے جو جلسے جلوس کریں، جو کتابیں نکالیں، پمفلیٹ لکھیں جس میں یہ ثابت کیا جائے کہ جو عورت ہے وہ مرد سے کمتر ہے، اس کی صلاحیت کم ہے، وہ سوچ نہیں سکتی، اس کا اصل کام چار دیواری کے اندر رہنا ہے. تو اس پروجیکٹ پہ کم از کم 40-50 سال کام کیا گیا ہے. اور میں ان سے پوچھوں کہ جب آپ اعلیٰ ترین عہدوں پر تھے اور جب پاکستان میں یہ پسماندہ سوچ پھیلائی جا رہی تھی اور ابھی تک پھیلائی جا رہی ہے، کیونکہ عمران خان صاحب اسی سوچ کا تسلسل ہیں، کیونکہ جیسے زنیرہ نے کہا کہ جو وہ باتیں کرتے ہیں، اصل میں پچھلے 3 سال میں انہوں نے مسلسل اپنی باتوں کے ذریعے لوگوں کو اس راستے پر ڈالا ہے، مردوں کو اس راستے پر ڈالا ہے کہ جی مرد روبوٹ نہیں ہے. اچھا روبوٹ نہیں ہے تو اس کا مطلب وہ تو وہی کریں گے جب عورت حالانکہ یہاں نہ برقعے والی محفوظ ہے، نہ عورت قبر میں محفوظ ہے. جس معاشرے کا یہ حال آپ نے کر دیا ہو، اس معاشرے کا حل کیا ہے؟ حل یہ ہے بنیادی طور پر کہ ہم نے یہاں پر تعلیم کے لیے پیسہ خرچ نہیں کیا، تعلیم و تربیت کے لیے پیسہ خرچ نہیں کیا، تعلیم و تربیت کو ہم نے جدید پیمانوں پہ نہیں بنایا اور نہ اب بنا رہے ہیں. تو اس کے اندر بہت سارے عوامل ہیں جس کے اوپر ہمیں غور کرنا پڑے گا، کیونکہ دیکھیں سب سے بڑی بات ہے کہ اس ملک میں آج تک ابھی بھی ہم نے عورت کو انسان کا درجہ دیا ہی نہیں ہے. وہ آج بھی ایک ملکیت کا تصور کہ عورت کسی کی ملکیت ہے، کسی مرد کی ملکیت ہے، وہ موجود ہے. اور عورت کو جب آپ ایک سیکچول آبجیکٹ کے طور پہ ہی دیکھتے ہیں اور آپ اس کو ایک انسان ہی نہیں سمجھتے، اور کیونکہ ہماری ریاست جو ہے وہ ظالم کے ساتھ ہی کھڑی ہوتی ہے. چاہے دیکھیں آپ پرائم منسٹر سے شروع کر لیں، جو کہ کپڑوں کے، عورتوں کے کپڑے نہ پہننے کے، اور کہتے ہیں کہ مرد بیچارے کیا کریں، جہاں پہ اس قسم کا مائنڈ سیٹ ہوتا ہے، جہاں کی پولیس میں آپ کا RPO کہتا ہے کہ جی وہ عورت رات کو گئی کیوں، وہ بچوں کی ماں تھی، اس نے پیٹرول کیوں نہیں ڈالا. آپ کا چیف جسٹس جو آپ کا چیف جسٹس ہے وہ عورتوں کا اسکرٹ کے اوپر مذاق کر رہا ہوتا ہے، اور آپ کو یہاں پہ کنوکشن ریٹ نہ ہونے کے برابر ہے. تو دیکھیں جب آپ کا جزا سزا کا یہ سسٹم ختم ہو گیا نا، تو پھر ظاہر ہے کہ ہمارے سماج کے اندر ایک جنگل کا قانون ہے، اور اس کے اندر آپ کا وہ ملک ہے جہاں پہ ابھی تو قبروں سے بھی آپ عورتوں کو نکال کے ان کے ریپ ہو رہے ہیں. تو اور دنیا میں گلوبل جینڈر گیپ انڈیکس کے اندر آپ کا ملک جو ہے پورے جو دنیا کے ممالک میں 2nd لاسٹ نمبر پہ آپ آتے ہیں. آپ کس احترام کی بات کر رہے ہیں بسی صاحب؟